नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। नाजरीन आज मैं एक्टिव वॉइस एंड पैसिव वॉइस ऑफ प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस के बारे में स्टार्ट करने वाला हूं। नाजरीन वीडियो के एंड तक ज़रूर देखें ताकि आपको समझ आ सके। आइए शुरू करते हैं। एक्टिव एंड पैसिव ऑफ प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस। प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस यानी कि फ़ेल हाल जारी वाला एक्टिव वॉइस और पैसिव वॉइस फ़ेल हाल जारी में। नाजरीन प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस का एक्टिव वॉइस जब हम पैसिव वॉइस में कन्वर्ट करेंगे तो वो प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस में ही कन्वर्ट होता है, बल्कि उसके साथ सिर्फ हेल्पिंग वर्ब के साथ बीइंग का इजाफा किया जाता है। मसलन प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस का हेल्पिंग वर्ब इज़ एम आर के साथ बीइंग का इजाफी तौर पर इस्तेमाल किया जाता है जब हम एक्टिव वॉइस को पैसिव वॉइस में कन्वर्ट करेंगे। तो नाजरीन मनफी बनाने के लिए बीइंग के फौरन बाद नॉट को लगाया जाता है और इंटरोगेटिव सवालिया बनाने के लिए इज़ एम आर को स्टार्ट में या शुरू में लगा देने से वो सवालिया सेंटेंस या जुमले में कन्वर्ट हो जाता है। तो ये डेफिनेशन है, ये डिटेल है। आइए शुरू करते हैं। ए का मतलब एक्टिव, वी का मतलब वॉइस। दे आर डिस्टर्बिंग मी, वो मुझे तंग कर रहे हैं। तो नाजरीन ये एक्टिव वॉइस का उर्दू का तर्जमा है। नाजरीन ये सेंटेंस या जुमला मुकम्मल सेंटेंस या जुमला पैसिव वॉइस में कन्वर्ट हो जाता है। दे सब्जेक्ट है, मी ऑब्जेक्ट है। तो नाजरीन जब हम इसको पैसिव वॉइस में कन्वर्ट करेंगे तो सबसे पहले मी ये सब ऑब्जेक्टिव केस है, तो इसका जो सब्जेक्टिव केस या सब्जेक्ट है वो आए है। तो मी पैसिव वॉइस में कन्वर्ट या चेंज हो जाता है आए पर, और आए के साथ प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस में हेल्पिंग वर्ब एम लगता है, और एम के साथ बीइंग का भी इजाफी तौर पर इस्तेमाल किया जाता है प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस में। और इसके बाद डिस्टर्बिंग ये वर्ब है। तो नाज़रीन जब हम इसको पैसिव वॉइस में कन्वर्ट करेंगे तो ये पैसिव वॉइस में वर्ब की थर्ड फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है, यानी कि डिस्टर्ब्ड पर। और इसके बाद दे सब्जेक्ट है, सब्जेक्टिव केस है। तो दे का जो ऑब्जेक्ट है, ऑब्जेक्टिव केस है, वो देम है। तो दे पैसिव वॉइस में कन्वर्ट या चेंज हो जाता है देम पर। तो देम से पहले और वर्ब के बाद बाय का भी इजाफी तौर पर इस्तेमाल होता है पैसिव वॉइस में। पी का मतलब पैसिव, वी का मतलब वॉइस। आई एम बीइंग डिस्टर्ब्ड बाय देम, उनकी तरफ से या उनके ज़रिए मुझे तंग किया जा रहा है। तो नाजरीन ये पैसिव वॉइस का उर्दू का तर्जमा है। ए का मतलब एक्टिव, वी का मतलब वॉइस। आई एम टीचिंग यू ग्रामर, मैं आपको ग्रामर पढ़ा रहा हूँ। तो नाजरीन ये एक्टिव वॉइस का उर्दू का तर्जमा है। तो नाजरीन ये सेंटेंस या जुमला भी मुकम्मल तौर पर पैसिव वॉइस में कन्वर्ट हो जाता है। तो नाजरीन इस सेंटेंस या जुमले में यू ये ऑब्जेक्ट है और आई सब्जेक्ट है। तो नाजरीन जब हम इसको पैसिव वॉइस में कन्वर्ट करेंगे तो नाजरीन इस पॉइंट को अच्छी तरह से सुना। जब सेंटेंस या जुमले में दो ऑब्जेक्ट हो, एक रेल हो, एक सेकंड हो, तो नाजरीन इन दोनों ऑब्जेक्ट में से जो भी पहला हो वही पैसिव वॉइस का सब्जेक्ट बनता है। तो नाजरीन इस जुमले में पहले यू ऑब्जेक्ट लगा हुआ है, तो लिहाजा यू का जो सब्जेक्ट है या सब्जेक्टिव केस है वो भी यू है। तो यू पैसिव वॉइस में कन्वर्ट या चेंज हो जाता है यू पर, और यू के साथ हेल्पिंग वर्ब लगता है आर, और आर के साथ यानी कि पैसिव वॉइस में जब प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस का एक्टिव वॉइस पैसिव वॉइस में कन्वर्ट करेंगे तो उसके साथ हेल्पिंग वर्ब के साथ बीइंग का भी इजाफी तौर पर इस्तेमाल होता है। टीचिंग ये वर्ब है, तो ये पैसिव वॉइस में कन्वर्ट या चेंज हो जाता है वर्ब की थर्ड फॉर्म यानी कि टाट पर। और इसके बाद ग्रामर ये सेकंड ऑब्जेक्ट है, तो ये पैसिव वॉइस में कन्वर्ट या चेंज हो जाता है ग्रामर पर, ये बरकरार रहता है। और इसके बाद आए ये सब्जेक्ट है, सब्जेक्टिव केस है। तो आए का जो ऑब्जेक्ट है या ऑब्जेक्टिव केस है वो मी है।
تو لہٰذا آئے پیسو وائس میں کنورٹ یا چینج ہو جاتا ہے می پر. می سے پہلے اور گرامر کے بعد بائے کا بھی اضافی طور پر استعمال ہوتا ہے پیسو وائس میں. پی کا مطلب پیسو، وی کا مطلب وائس. یو آر بینگ ٹاٹ گرامر بائی می. میرے ذریعے یا میری طرف سے آپ کو گرامر پڑھایا جا رہا ہے. تو ناظرین یہ پیسو وائس کا اردو کا ترجمہ ہے. اے کا مطلب ایکٹیو، وی کا مطلب وائس. ہی از لرننگ گرامر فرام می. وہ مجھ سے گرامر سیکھ رہا ہے. تو ناظرین یہ ایکٹیو وائس کا اردو کا ترجمہ ہے. ناظرین یہ سینٹنس یا جملہ یہاں سے لے کر اور یہاں تک کا جو پارٹ یا پارٹیشن ہے یہ پیسو وائس میں کنورٹ یا چینج ہو جاتا ہے. اور یہاں سے لے کر یہاں تک کا جو شارٹ پارٹ ہے یہ پیسو وائس میں کنورٹ یا چینج نہیں ہوتے، یعنی کہ یہ پیسو وائس میں برقرار رہتے ہیں. جس طرح ایکٹیو وائس میں ہوتا ہے اسی طرح پیسو وائس میں بھی لگتے ہیں. تو ناظرین اس سینٹنس یا جملے میں ہی سبجیکٹ ہے اور گرامر آبجیکٹ ہے. تو ناظرین جب ہم اس کو پیسو وائس میں کنورٹ کریں گے تو سب سے پہلے گرامر آبجیکٹ، اس کا جو سبجیکٹ ہے یا سبجیکٹو کیس ہے وہ بھی گرامر ہے. تو گرامر پیسو وائس میں کنورٹ یا چینج ہو جاتا ہے گرامر پر. اور گرامر کے ساتھ ہیلپنگ ورب از لگتا ہے پریزنٹ کنٹینیوس ٹینس میں. اور ہیلپنگ ورب کے ساتھ پریزنٹ کنٹینیوس ٹینس میں پیسو وائس میں بینگ کا بھی اضافی طور پر استعمال ہوتا ہے. تو ناظرین اس کے بعد لرننگ یہ ورب ہے اور یہ پیسو وائس میں کنورٹ یا چینج ہو جاتا ہے ورب کی تھرڈ فارم یعنی کہ لرنڈ پر. تو اس کے بعد ہی سبجیکٹ ہے، سبجیکٹو کیس ہے. تو ناظرین ہی کا جو آبجیکٹ ہے یا آبجیکٹو کیس ہے وہ ہم ہے. تو لہٰذا ہی پیسو وائس میں کنورٹ یا چینج ہو جاتا ہے ہم پر. اور ہم سے پہلے ورب کے بعد بائی کا بھی اضافی طور پر استعمال ہوتا ہے پیسو وائس میں. تو ناظرین اس کے بعد فرام یہ پیسو وائس میں کنورٹ یا چینج ہو جاتا ہے فرام پر. اور اس کے بعد می آبجیکٹ ہے. تو ناظرین یہ پیسو وائس میں کنورٹ یا چینج ہو جاتا ہے می پر. ناظرین یہ برقرار رہتے ہیں، اس میں کسی قسم کی چینجنگ یا تبدیلی نہیں ہوتی. پی کا مطلب پیسو، وی کا مطلب وائس. گرامر از بینگ لرنڈ بائی ہم فرام می. اس کے ذریعے یا اس کی طرف سے مجھ سے گرامر سیکھا جا رہا ہے. تو ناظرین یہ پیسو وائس کا اردو کا ترجمہ ہے. تو ناظرین یہ طریقہ ہے ایکٹیو وائس سے پیسو وائس بنانا، وہ بھی پریزنٹ کنٹینیوس ٹینس کا. تو ناظرین اگر آپ کو پہلی بار ویڈیو دیکھنے سے سمجھ نہ آیا تو آپ ویڈیو کو دوبارہ دیکھیں تاکہ آپ کو سمجھ آ سکے. اب تک کے لیے اتنا. ناظرین اگر میری یہ ویڈیو آپ کو پسند آئے تو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن پر کلک کر کے آل پر ضرور کلک کریں اور ساتھ ساتھ لائک بھی کریں. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ریلیٹیو ایڈورب وائی، وین، ویئر کے بارے میں سیکھیں گے. تب تک کے لیے اللہ نگہبان.